अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह के नबी पर सलामती हो, अल्लाह ताला सब पे करम करे। एक अहम बात एक से शुरू करते हैं कि हम हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो वाक़या है उसको सिर्फ़ यही समझते हैं कि ज़्यादा रोना, ज़्यादा रुलाना। कुदरती अमल है, रोया भी जाता है, रुलाया भी जाता है, लेकिन इससे बहुत सारे सबक जो मिलते हैं उन पे ऊपर हम अमल नहीं करते। तो कोशिश करते हैं। बात शुरू करने से पहले एक आपसे दरख्वास्त है, हाथ जोड़ के अपील है कि अगर कोई मुसलमान शराब पी रहा हो, वो जानी हो, वो गाने गा रहा हो, टीवी के ऊपर वो नाच रहा हो, तो उसको हम हीरो कह देते हैं। लेकिन अगर कोई दीन की बात करने की कोशिश करे, कहीं उससे इख्तलाफ हो जाए, तो उसको हम फौरन उसके ऊपर फतवा लगा देते हैं कि ये खुदा न खास्ता काफिर है, ये गुस्ताख रसूल है, इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन कर दी। तो खुदा के लिए मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि बड़े बड़े, ठीक है, कुछ लोग जो बिल्कुल ही इस्लाम से हटे हुए हों उनको तो बंदा कह ले, उनको तो बुरा कह ले, लेकिन उनकी इस्लाह करे, बजाय इसके उनके ऊपर काफिर कहने की बजाय आधे मुसलमान सुन्नी शिया को काफिर कह रहे हैं, काफिर सुन्नियों को कह रहे हैं, वहाबी गुस्ताख रसूल हो गए हैं। तो ये बताएं कि जन्नत में किसने जाना है? अगर सारे ही गुस्ताख हैं, सारे ही काफिर हैं, तो फिर जन्नत जहन्नम बनाने का क्या तुक बनती है? तो ये चीज़ जहन में रखें कि सबको काफिर ना बनाते जाएं। अल्लाह के नबी जो हैं उनकी सारी ज़िंदगी मुसलमान बनाते हुए गुजर गई, और हम मिनटों से दूसरों को जो है अपने बड़े बड़े उलमा जो हैं, बड़े बड़े नेक लोग हैं जिनके ऊपर गैर मुस्लिम जो इस्लाम लेके आ रहे हैं, हम उनको काफिर काफिर कहना शुरू कर देते हैं। ज़रा सी बात पे हमें इख्तलाफ हो जाए तो हम उसके सारे किए कराए के ऊपर पानी फेर देते हैं, और जो बड़ी बड़ी साजिशें हैं उनको हम इग्नोर कर देते हैं। खुदा के लिए ये चीज़ जहन में रखें, ये साजिशें हैं। जो वाकया था जो हुसैन, और ये भी जहन में रखें कि रजी अल्लाह ताला अन्हो कहना, अलैहिस्सलाम कहना, करमुल्ला वजहू कहना, ये सारी चीज़ें जायज़ हैं। इसको हमने अपना एक मार्क बना लिया अपनी अपनी जुदा करने के लिए, मुखालफत करने के लिए। ये भी एक कुफार की साजिश है। कुफार जो हैं, गैर मुस्लिम जो हैं, उन्होंने बहुत सारे मुनाफिक जो हैं वो हमें डाले हुए हैं, जो कि उनका काम है कि जो आलम दीन अच्छी बात कर रहा है, जो बुरा है उसको तो बुरा चलो कहना ही होता है, लेकिन जो अच्छी बात भी कर रहा हो, जो बड़े बड़े मशहूर आलम दीन है, उनके खिलाफ ऐसा प्रोपेगेंडा किया जाता है कि उनको लोग काफिर कहना शुरू कर देते हैं, एक दूसरे के साथ लड़ना झगड़ना शुरू कर देते हैं। ये चीज़ जहन में रख लें कि जिस भी कोई भी मौलवी है, कोई भी आलम दीन है, कोई भी वो, अगर या तो जिसकी वजह से दूसरों के खिलाफ नफरत हो, दीन की बात समझने और तरक्की करने की बजाय कि मुसलमान एक दूसरे से लड़ना शुरू कर दें और एक दूसरे से फरका वारियत पैदा हो जाए, तो वो समझ ले या तो वो मुनाफिक है या वो फिर अहमक है। जिसकी बात, जिसने सिर्फ अपने आप को उछालने के लिए, अपनी टौर बनाने के लिए दूसरे के खिलाफ उछाल के, एक दूसरे का की बातें, दूसरे की इज्जत उछाल के वो अपने आप को दीन पे साबित करना शुरू कर देता है। देखें काफ जो जो हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत थी, वो भी मैं तो कहता हूँ मुनाफिकीन के थ्रू हुई है। वो क्योंकि एक कलमा गो जो सही मुसलमान है वो ऐसी हरकत कर ही नहीं सकता। जो मुनाफिकों का टोला है, जो कि मुंह से कलमा पढ़ते हैं लेकिन उनके दिलों में जो है मुनाफिकत है, उनके दिलों में जो है वो एक इस्लाम के खिलाफ बोझ है, वो ही ऐसी हरकत कर सकते हैं। अक्सर मेरे जहन में सवाल आता था कि अब वो जो मुनाफिक हैं कहते हैं वो मुसलमान जितना मर्जी कलमा पढ़ ले वो जन्नत में तो नहीं जा सकते। ऐसा शख्स जो है वो तो इंसानियत के दर्जे से भी नीचे गिर जाता है। और कई लोग आपने देखा होगा गैर मुस्लिम होते हैं लेकिन वो बड़े बड़े दीन के काम कर रहे होते हैं, बड़ा बड़ा इंसानियत के फलाह के लिए, जानवरों की फलाह के लिए काम कर रहे होते हैं। तो मेरे दिल में सवाल आता था कि ये भी जहन्नम में जाएंगे। मेरे दिल में अब इसका ये जवाब आता है कि मुमकिन है कि उनके दिल में कलमा, हमारे नबी की मोहब्बत पैदा हो, वो हमारे नबी को रोल मॉडल मानते हैं। हुसैन जो है वो इलामत है, वो एक अब पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल बन गए हुए हैं। पूरी दुनिया जो है उनकी जो है पैरवी करती है, उनको मानती है, इस्लाम लेके आए या ना लेके आए, लेकिन इस चीज़ को तस्लीम करते हैं कि वो उन्होंने एक इस्लाम का हक अदा किया, उन्होंने जुर्रत, इस्तकामत का, एक इस्तकलाल का, सच्चाई का हक अदा किया, उन्होंने हक पे खड़े होने का हक अदा किया। तो हम ये लोग क्यों नहीं समझते कि यही वजह है कि
میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جس کے دل میں اللہ تعالیٰ نے ایسے نہیں فرمایا کہ جس کے اللہ تعالیٰ کے جس دل میں رتی بھر بھی اسلام ہے، اسلام کی محبت ہے، اسلام ہے، ایمان ہے، اس کو جنت میں بھیجا جائے گا، یہی لوگ ہیں جو جنت میں جائیں گے۔ اگر وہ ڈائریکٹ وہ ہے اسلام کو نہیں تسلیم کرتے، ڈائریکٹ وہ ہمیں آپ کو نہیں بتاتے، تو معاملہ تو اللہ اور ان کا ہے نا۔ ممکن ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو مانے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے ایسے جس طرح کے وہ جو یزیدی جو تھے ان سے زیادہ محبت رکھتے ہوں، اور ممکن ہے وہ جنت میں گئے ہوں، اور وہ جو یزید کے پیروکار تھے، یزید کو ماننے والے تھے، وہ جنت میں نہ جا سکیں۔ کیونکہ اگر کوئی، میں کہتا ہوں دوست سے زیادہ جو ہے نا، اگر کوئی دوست بنتا ہے، منافق دوست سے زیادہ، منافق دوست سب سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے، منافق دوست سب سے زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے، دشمن جو ہوتا ہے نا اس سے بچا جاتا ہے، دشمن سے بھی زیادہ۔ جیسے کوفی تھے وہ منافقت کی، انہوں نے منافقت کی انتہا کر دی، یزید سے بھی، یزید کو ہم بہت ظالم کہتے ہیں، یزید کے جو اعلی کار بنے وہ اس سے بھی بڑے ظالم تھے۔ انہوں نے مسلم بن عقیل کو جو ہے وہ دیکھیں کہ ایک طاقت جو ہے اس کی مخالفت میں جب اعلان کر دیا گیا، انعام کا انعام لالچ تھی نا، وہی لوگ جو ہزاروں جو تھے انہوں نے پیروی کی، وہی بعد میں مکر گئے، انہوں نے رستے دروازے بند کر دیے، انہوں نے پانی تک نہیں پلایا، انہوں نے ذرا کی سپورٹ نہیں کی، الٹا جو ہے ان کو شہید کروا دیا۔ تو میرے خیال میں ایسے جو وہ منافقت کی سازش تھی، پیچھے سے شروع کرتے ہیں بات جو ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ اب بات جو ہے وہ بات کرتے کرتے جو ہے ممکن ہے کہ چلانا تھوڑا مشکل ہو جائے، بات کرتے ہیں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جنہوں نے طائف میں پتھر کھا لیے اسلام کو پھیلانے کے لیے، مسلمان بنانے کے لیے، آج ہم کتنے دریغ سے سارے مسلمانوں کو کافر کہہ دیتے ہیں۔ جو ذرا سا ہمیں لگتا ہے کہ اس نے کوئی غلطی کر لی ہو، اس نے جو یہ، کیونکہ یہ منافقین کی سازش ہے کہ جو عالم دین اصلاح کی بات کر رہا ہے، جو ملانے کی بات کر رہا ہے، اتفاق کی بات کر رہا ہے، جہاد کی بات کر رہا ہے، اس کو کافر کا اس کے اوپر لگوا دو۔ اور یہ بہت سارے جو لوگ ہیں جو مولوی بنے ہوئے ہیں، لیکن یا تو وہ احمق ہیں یا ان میں وہ منافقین کا اعلی کار بن جاتے ہیں، وہ دوسرے مسلمانوں کو ہی کافر کافر کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہی سازش اس وقت اسلام کے خلاف کی جاتی تھی۔ اسی سازش کی وجہ سے علی کرم اللہ وجہہ کی شہادت ہوئی، اسی شہادت کی، اسی جو سیاست ہے، اسی کی نظر جو ہے، اسی جو یہی طریقہ کار تھا، حضرت عثمان کی شہادت ہوئی، اسی جو ہے منافقت کی وجہ سے حضرت حسین کی شہادت ہوئی۔ بیچ میں پیچھے جو ہے غیر مسلم مافیا، بڑا ایک خطرناک قسم کا ٹولہ وہ شامل تھا۔ آج بھی پوری دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ یہی سازشیں کی جا رہی ہیں۔ امریکہ آگے ہے، یورپ آگے ہے، اسرائیل آگے ہے، مسلمان جو ہیں وہ آپس میں جھگڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف لڑائیاں کر رہے ہیں، روٹی کی لالچ میں پڑے ہوئے ہیں، رشوت اور دوسرے ایسے کاموں میں پڑے ہوئے ہیں، رشوت، چوری، ایک دوسرے کا حق کھانا، اسلام سے دوری، اس میں پڑے ہوئے ہیں۔ اور اسلام کے ہمارے حسین جو تھے، جو ہمارے لیے مثال تھے، جنہوں نے قربانی دی، جنہوں نے اپنے بچے جو ہے اسلام میں قربان کر دیے، ہم ان کے رستے پہ پھر نہیں چلے، ہم نے پھر ان کی مخالفت